अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर, जहां पे मैंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है गुज़िश्ता से पवस्ता स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स का। और आज की स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट जो है वो बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर है। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद, एक शहीद कोर कमांडर, एक जिसका हेलीकॉप्टर क्रैश होता है, और बहुत से अनआंसर्ड क्वेश्चंस उसकी वजह से मौजूद हैं आज दिन तक। वो जनरल जो बलूचिस्तान जैसी गोल्ड माइन पोस्टिंग के ऊपर बैठा हुआ था, लेकिन उसकी रेपुटेशन फिर भी क्लीन थी, और फिर भी वो करप्शन से दूर रहा। जो इमरान खान की हुकूमत गिराने के खिलाफ अपनी राय रखता था, और जो लोगों के मुताबिक मुसलसल ये कहता रहा कि अगर इमरान खान को हटाया गया तो मुल्क की इकोनॉमी तबाह हो जाएगी। 1 अगस्त 2022 को उनका हेलीकॉप्टर क्रैश लसबेला बलूचिस्तान में ये क्रैश होता है, और ये वो क्रैश है जो ऐसे सवालात छोड़ जाता है जो आज तक जिनके जवाबात नहीं मिले, और वो जवाबात आज हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। ऑफिशियल कहानी वही पुरानी, बैड वेदर, फॉग, माउंटेन, मगर सवाल ये है कि क्या सिर्फ बैड वेदर ही इसकी वजह थी या कुछ और बात भी थी। आज हम फैक्ट्स के ऊपर, कॉन्टेक्स्ट के ऊपर बात करेंगे, खामोश सवालात उठाएंगे। बहुत सी हमारे पास जो है वो इंफॉर्मेशन, इनसाइड इंफॉर्मेशन मौजूद है, एक स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट मौजूद है, जो रिपोर्ट मैं आपको प्रेजेंट करने जा रहा हूं। अब जाहिर बात है कि बगैर किसी के ऊपर हम इल्ज़ाम तो यहाँ पे इस वक्त नहीं लगा सकते, क्योंकि बहुत से सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस की बेस के ऊपर हम एक राय अपनी जरूर कायम कर सकते हैं। बहुत से लोग इसके ऊपर बात करना चाहते हैं, अहम बात है, ये तरीकाकार है पाकिस्तान में जो चलता है, तो उसके ऊपर हम बात जरूर करेंगे। लेकिन बिना डरे हुए हम सवाल उठाएंगे। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अहमद कौन थे, क्या थे? पहले एक ये चंद सेकंड का क्लिप है, ये आपको जनरल सरफराज अहमद की पर्सनालिटी के बारे में बहुत आपको वाजे कर देगा। वो बंदा जो इमरान खान को सपोर्ट करता था, रजीम चेंज के खिलाफ था, उसकी जाती सोच क्या थी, वो क्या कह रहा है, हीरो है या विलन है, बहरहाल वो फैसला आपने करना है। देखिए क्लिप जरा, क्या कहते हैं जनाब। हम आपको क्लिप दिखाते हैं और क्लिप चलाते हैं। अपने रब से वादा किया हुआ है कि मैंने पाकिस्तान का नाम बगैर वजू के नहीं लेना। तो जब आप लोग आए तो मैंने कहा पाकिस्तान का जिक्र होना, मैं वजू करने के लिए चला गया। एन एक्सट्रीमली पेट्रियोटिक जनरल ऑफिसर, पाकिस्तान का नाम बगैर वजू के नहीं लेना, इसको आपकी फौज बेचना चाहती है, बार बार बेचती है इसको, इसके। और ये जो बातचीत जनरल सरफराज ने की, इसको बेचती है। बात नहीं करते तो नहीं इस बात पे करते कि जनरल सरफराज वोकली एंड विजिबली रजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ थे। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि जनरल सरफराज जो है वो थे कौन। तो 1989 का पीएमए ग्रेजुएट था, आजाद कश्मीर रेजिमेंट से, एके रेजिमेंट से इनका ताल्लुक था। कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा से इन्होंने जो है वो स्टाफ कोर्स भी किया। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस रह चुका था। जहन के अंदर बात रखनी है, उसको गेमों का पता था। हर जर्नैल को गेम का नहीं पता होता जो सियासत के अंदर की जा रही होती है। ही एग्जैक्टली न्यू व्हाट्स गोइंग ऑन बिकॉज ही वाज द डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस, फिर डायरेक्टर जनरल फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान साउथ, और आखिर में कोर कमांडर 12 कोर यार, जो कि बिलियंस ऑफ डॉलर की असामी है। उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन इस बंदे की रेपुटेशन क्लीन थी। यूनाइटेड नेशन मिशन था, हेटी के पीस कीपिंग मिशन से लेकर सवात और वजीरिस्तान ऑपरेशन तक एक बैटलफील्ड सोल्जर के तौर के ऊपर फौज में जाने जाते थे। बलूचिस्तान में जहां हर पेट्रोल टैंकर, हर ड्रग कॉन्वॉय, हर इलीगल शिपमेंट से करोड़ों रुपए रोजाना की बुनियाद के ऊपर बनते हैं, और मैंने इसके सबूत प्रेजेंट किए हैं। इंस्टीट्यूशन के तौर के ऊपर ऑयल स्मगलिंग हो रही है, वहां से भी ये बंदा पैसे नहीं कमा रहा था। ये हमारे पास रिपोर्ट है। लोग कहते हैं यार शरीफ आदमी था, ठीक है, शरीफ आदमी था, ना प्लॉट माफिया ना स्मगलिंग कार्टेल का हिस्सा था, लेकिन बहरहाल इनकी औलाद को वो सब कुछ मिला है। खामोश रहने की कीमत है, या जो भी इनका बेटा, इनका अपना एडीसी था और उनके साथ क्रैश के वक्त नहीं था जब ये क्रैश हुआ, लेकिन लसबेला क्रैश एक ऐसा क्रैश है जो इट वॉन्ट डाई। उन लोगों से जो उनके करीब थे, वो मुझे बार बार ये कहते हैं कि यार जनरल सरफराज
علی عمران خان کو ہٹانے کے خلاف تھے. ہم نے بہت دفعہ یہ بات چیت جو ہے سنی ہے. وہ کہتے تھے کہ رجیم چینج سے اکانومی کریش ہو جائے گی اور ملک انسٹیبل ہوگا. آج 3 سال بعد آئی ایم ایف کی گورننس ڈائگنوسٹک رپورٹ خود یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو ایلیٹ کیپچر، کرپشن، رینٹ سیکنگ اور ٹیکس مافیا نے تباہ کیا ہے. اور یہ بندہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز یہی بات کر رہا تھا، بار بار بتا رہا تھا، اور یہ بتاتے بتاتے اس کا کریش ہو گیا. اب یہ جو کریش ہے، ذرا اس کے اوپر آتے ہیں. لسبیلا ہیلی کاپٹر کریش کی جو آفیشل کہانی ہے وہ یہ ہے کہ جناب 1 اگست 2022 کو کہتے ہیں جی لسبیلا کے اوپر کریش ہوتا ہے. پاکستان آرمی ایویشن کا ہیلی کاپٹر فلڈ ریلیف آپریشن پر تھا بلوچستان کے اندر. ہیلی کاپٹر نے لسبیلا کے ایریا میں اے ٹی سی سے کانٹیکٹ لوز کر دیا. 6 افراد شہید ہوئے، لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی، میجر جنرل امجد، بریگیڈیئر خالد، میجر سعید، میجر طلحہ اور نائک مدثر. آفیشل سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ جناب موسم خراب تھا اور اس وجہ سے یہ معاملہ ہوا، اور فوگ بنی ہوئی تھی، لو ویزیبلٹی تھی، ہیلی کاپٹر پہاڑوں کے اندر کریش کر گیا. یہ آفیشل کہانی آئی. یہ آفیشل ورژن ہے جیسے ہم یہاں پہ آپ کو نوٹ کر کے بتا رہے ہیں. لیکن یہیں پر سوال اٹھتا ہے، اور یہ بڑا اہم سوال اٹھتا ہے. سوال یہ ہے کہ عزیزان من، میں پائلٹ بھی جو ہے ان سے بھی میری بات چیت ہوئی اس کے اوپر، پاکستان آرمی ایویشن سے بھی میرا ایکسپیرینس بھی ہے، ذاتی طور کے اوپر میرے دوست بھی ہیں، میری ان سے بات چیت بھی ہوئی. فوری طور کے اوپر کریش کے فوراً بعد انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ عادل بھائی سر یہ جو ہے نا وہ ہیلی کاپٹر میں ٹیکنیکل ایشوز بہت زیادہ آئے ہوئے تھے، بیڈ ویدر تھا. سر میں نے کہا یار بیڈ ویدر تو کلیئر تھا، تھوڑے بہت کلاؤڈز تھے، اور کور کمانڈر کا تو اکیلا بھی فلائی نہیں کر رہا ہوتا. میں نے کہا نہیں سر وہ ٹیکنیکل ایشوز تھے، آپ بات سمجھیں، قسمیں وعدے مجھ سے کیے گئے، ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ بات جو میرے سوالوں کا جواب آرمی ایویشن کور کے آفیسر آج دن تک نہیں دے پائے وہ یہ ہے کہ فلیٹ کا بیسٹ ہیلی کاپٹر کور کمانڈر کو دیا جاتا ہے، اور بلوچستان پورے کا فلیٹ جو ہے وہ کوئٹہ کے اندر موجود ہے. مینٹیننس، چیکس، کرو جو ہے وہ سب ٹاپ نوچ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں کوئی بھی جو ہے کسی قسم کی کمی کوتاہی کور کمانڈر کے لیے نہیں کی جاتی. ویدر چیک کیے بغیر جو ہے فلائٹ لی نہیں جاتی، اڑائی نہیں جاتا. تو پھر عوام یہ سوال کیوں نہ پوچھے کہ کیا صرف ویدر کا فیکٹر تھا؟ کیا ہیلی کاپٹر نے کوئی ڈسٹریس کال دی تھی؟ کوئی ڈسٹریس کال ہیلی کاپٹر کی نہیں تھی، ٹھیک ہے جی. کیا کریش سائٹ کا فورنزک، بلیک باکس، مینٹیننس لاگ کبھی پبلک کیے گئے؟ نہیں کیے گئے. اگر کوئی بات پبلک ہوئی تو فوج کے اندر گریپ وائن میں وہ اللیجڈلی جو افواہیں تھیں وہ یہ تھیں کہ یار یہ ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو کریش کوئی میزائل کے ذریعے، کوئی میزائل ہٹ بھی اس کے درمیان میں بات چیت کی گئی کہ سر میزائل ہٹ کے تھے، آثار تھے، کیونکہ کریش جو نارمل ہوتا ہے اس طرح کا کریش نہیں تھا. لیکن وہ سرکمسٹانشل ایویڈنس تھی، وہ ایک الزامات تھے، اس کے ثبوت آج دن تک اس لیے نہیں ہے کیونکہ اوپن انویسٹیگیشن اس کی ہونے نہیں دی گئی. سوشل میڈیا پر کریش کے فوراً بعد 2 طرح کی کیمپینز جو ہیں وہ چلتی ہوئی وہاں پہ آپ کو دکھائی دیں. پہلی، کچھ لوگوں نے بنا ایویڈنس کے کلیم کیا کہ ہیلی کاپٹر شاٹ ڈاؤن ہوا تھا، جو میں آپ کو جس طرح بتا رہا ہوں. دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ سٹیٹ یہ کیا گیا کہ جناب یہ ایک سمیئر کیمپین ہے، ڈس انفارمیشن ہے فوج کے خلاف. ان کے خلاف جن لوگوں نے یہ کیا ان کے خلاف اسپیشل ایف آئی اے کی انکوائریز کھول دی گئی. میں نے بھی اس کے اوپر ایک ویلاگ کر کے، حالانکہ میں نے کہا کہ یار آرمی ایویشن والے یہی بات کرتے ہیں کہ ٹیکنیکل ہے، لیکن لوگ بات کر رہے ہیں کہ جنرل سرفراز کے اوپر جو ہے یہ معاملات اس قسم کے تھے. جنرل سرفراز کے اس کریش کی جو میرے پاس خبریں پہنچی وہ یہ تھی کہ جناب جنرل باجوہ نے اس کے اوپر انکوائری جو ہے وہ سرے سے پبلک ہونے ہی نہیں دی، اور فوراً دستی کلوز کروائی کہ یار اس کو بند کرو، فوراً اس کے اوپر بات ہی نہ کرو. اب یہاں پہ ایک چیز نوٹس کریں، یہ کریش ہوا رجیم چینج کے کچھ ماہ بعد، جب جی ایچ کیو اور نیا پولیٹیکل سیٹ اپ مل کر عمران خان کو ہٹا چکے تھے. بلوچستان میں فلڈ ریلیف چل رہا تھا، لیکن اسی وقت وہاں ایرانین آئل، ڈرگ اور سمگلنگ کا فل بزنس بھی آن تھا وہاں پہ، اور جنرل سرفراز اس بزنس کے لیے ایک بہت بڑا رکاوٹ تھے. جنرل سرفراز نے ڈرگ سمگلنگ کے لیے ان کے سر میں درد کیا ہوا تھا. میری اطلاعات کے مطابق بڑے بڑے میگا کارٹلز، اور یہ انٹرنیشنل ڈرگ کارٹل ہوتے ہیں، یہ کوئی لوکل نہیں ہے، ان کے پاس ایکسس ایڈوانسڈ سوفسٹیکیٹڈ ویپنز کی ایکسس ہوتی ہے اس کارٹل کے پاس، ٹھیک ہے. اور یہ باقاعدہ پاکستانی فوج کے اندر ان جو ہے ان کے رابطے بھی ہیں، یہ آفیسرز پوسٹ کرواتے ہیں باقاعدہ طور کے اوپر وہاں پہ اپنی مرضی سے جو ان روٹس کے اوپر. میں ذاتی طور کے اوپر ان آفیسرز کو جانتا ہوں جو ڈرگ
کارٹلز کے روٹس کو مانیٹر کرتے ہیں، جن کی ایف سی میں پوسٹنگ کروائی جاتی ہے، جن کی 12 کور میں پوسٹنگ کروائی جاتی ہے، جن کی آئی ایس آئی میں پوسٹنگ کروائی جاتی ہے، اور وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان روٹس کو، اور اتنا پیسہ ان کو کیش میں ملتا ہے کہ ان سے سنبھالا نہیں جاتا، گھروں میں پیٹیاں بھری ہوئی ہوتی ہیں ان لوگوں نے. اور یہ جو آفیسرز ہیں ان کو اگر کوئی روکا جائے، اور ان کو اگر روک سکتا تھا تو کور کمانڈر روک سکتا تھا، اور میری اطلاعات کے مطابق روک رہا تھا. تو کرنل جواد خان جنرل سرفراز علی کی طرح ایک ایماندار افسر تھا، میرا یونٹ افسر ہے مردان سے کرنل جواد خان کا تعلق تھا، پاروتی سے. انہوں نے بھی جو ہے ڈرگ سمگلرز کی پنجکور میں ناک میں دم کیا ہوا تھا، اور ان کے اپنے ٹروپس کو ساتھ ملا کے ان کو ڈرگ سمگلرز کا پیچھا کرتے ہوئے گلے میں 3 گولیوں کا برسٹ لگا تھا، جو کہ کہا ان کے اپنی قریبی فیملی کی طرف سے، اور جو لوگ ان سے لوئل تھے وہ کہتے تھے کہ اس کے اندر باقاعدہ طور کے اوپر ایف سی خود شامل ہے، کیونکہ اگر آپ ڈرگ سمگلرز کا راستہ روکتے ہیں تو وہ فوجی افسروں کو بھی رستے سے ہٹا دیتے ہیں. اور پاکستان اس وقت اوپیم کیپٹل آف دا ورلڈ ٹیلی گراف کی رپورٹ کے مطابق اگر بن گیا ہے تو ظاہری بات ہے کہ انٹرنیشنل کارٹل سٹائل کے اندر بنا ہے، ساؤتھ امریکہ کا جو سٹائل ہے آپ اس کے اندر بنا ہے. اس کو کوئی اگر چیلنج کرے تو ان کے انٹرنیشنل انٹیلیجنس ایجنسیز بھی انوالو ہوتی ہیں، جن کے کلینڈسٹائن بلیک آپریشنز اسی ڈرگ منی سے آپریٹ ہو رہے ہوتے ہیں. پاکستان میں بھی اگر یہ اوور نائٹ تو نہیں بنا، 2022 میں اگر جنرل سرفراز کا کریش ہوتا ہے تو آج اگر 2025 کے اندر آ کے اوپیم کیپٹل آف دا ورلڈ ٹیلی گراف سٹوری کرتا ہے، پاکستان بن گیا ہے، تو اس کے پیچھے 2-3 سال تو لگے ہیں نا. اور پراکسی آپریشن پاکستان کے جتنے بھی ہیں، بلیک اکانومی، انلیگل اسپیکٹرم، جرنیلوں کا، وہ اسی سے یہ تو کام کر رہا ہے. عمران خان کو تو سپورٹ وہ کرتے تھے، ایماندار بندہ تھا، کہتا تھا وضو کر کے ملک کا نام لیتا ہوں. تو پھر اس کا ایمان بڑا مضبوط تھا. جس بھی ملک کا فوجی ہے اگر وہ اتنا زیادہ پیٹریوٹک ہے تو اس کا ایمان بڑا مضبوط ہے، ظاہری بات ہے. اور اس طرح کا بندہ جو ہے وہ اب گولڈ مائن کے اوپر بیٹھ گیا آ کے بلوچستان میں، تو اس کے لیے مشکلات تو پیدا کی جائیں گی نا. وہ کسی صورت اس کو آپریٹ تو نہیں کرنے دیا جا سکتا. میں ذاتی طور کے اوپر افسران کو جانتا ہوں جن کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے ان کو روکا ہوا تھا. ان لوگوں کے پاس ایکسس ہوتی ہے فار ایڈوانس ویپنری، سرفیس ٹو ایئر میزائلز کی بھی ایکسس ہوتی ہے ان کے پاس. جو مجھے وہاں کے افسر بتاتے ہیں کہ جو وہیکلز ہیں، جو گاڑیاں ہیں، وہ ایسی ہیں کہ پاکستانی کی فوج کے پاس، آئی ایس آئی کے پاس اس طرح کی گاڑیاں نہیں ہیں جس طرح کی وہ یوز کرتے ہیں. پہاڑوں کے اوپر اسپیشل سسپینشن لگا کے وہ چڑھ جاتے ہیں دوسری طرف، اور ان کو روکا ویسے بھی نہیں جا سکتا، تو اس لیے ان کو راستہ دے دیا جاتا ہے اور ان سے پیسہ کمایا جاتا ہے. اور اب تو باقاعدہ طور کے اوپر میں نے اسپیشل اس کے اوپر ایکسپوزے کیا ہے، اگر میں لنک ڈسکرپشن کے اندر ڈال دیتا ہوں. جو نارکو اکانومی ہے پاکستان کی، اس کو بھی ذرا چیک کر لیجئے گا. تو جنرل سرفراز ان کے لیے بھی بہت بڑا درد سر بنے ہوئے تھے، اس بات کو ذہن کے اندر رکھ لیجئے گا. اور جنرل آرمی چیف کا اس میں باقاعدہ طور کے اوپر میری ذاتی ایکسپیرینس کے اندر فل فلج ان کی بلیسنگ، ڈی جی آئی ایس آئی کی اگر یا آرمی چیف دونوں کی ہوتی ہے، اور ہر کسی کو حصہ اوپر تک جا رہا ہوتا ہے. تو یہاں بھی ایک کریش رجیم چینج کے فوراً بعد ہونا، اس سارے حالات کے اندر ہونا، 12 کور بلوچستان میں ایک ہی کور ہے وہاں پہ ہونا جہاں پہ انہوں نے روکا ہوا تھا سب کو، اور ایک ایسے بندے کا کریش ہونا جس کی کلین ریپوٹیشن ہے، پرو عمران خان سٹینس ہے، اور مافیا ان فرینڈلی اپروچ ہے، تو اچانک اس کا کریش جو ہے وہ کسی طور بھی سمجھ نہیں آتا. دیٹ از وائی لسپیلا کریش از اے کریش which won't die. ٹھیک ہے، کیا یہ صرف ایکسیڈنٹ تھا یا سسٹم نے اپنی ایک اور انکنوینئنٹ وائس لوز کر دی؟ یہ ہمیشہ ہوتا چلا ہے، اور جرنیل کے لیول کے اوپر پہلی دفعہ ہوا ہے، لیکن بہت سی چیزیں پہلی دفعہ ہو رہی ہیں. کرنیل کے لیول پہ کرنل جواد خان شہید کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا، اور کرنل جواد خان شہید میرا یار جو ہے، اور اس نے he was not very religious، لیکن ایف سی جانے سے پہلے انہوں نے جو ہے وہ بہت زیادہ ریلیجس بھی ہو گئے تھے، اور وہ بھی ایمانداری، وہ اپنا پین سے کہتا تھا میں گھر کا سودا نہیں لکھتا سرکاری پین سے کہ یہ حرام ہے. اس لیول کے اوپر اگلا بندہ چلا گیا تھا. تو پھر آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس لیول پہ پہنچا ہوا تھا. جنرل سرفراز نے پروفیٹک بات چیت کی تھی 2022 میں، تھوڑا بہت پیچھے چلے جائیں کہ رجیم چینج آپریشن ہوا، بہت سے لوگوں کو وارننگ دی تھی کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئے گی، آئی ایم ایف کا پروگرام ڈی ریل ہو جائے گا، روپی کریش کر جائے گا، انفلیشن کی سونامی آئے گی، مہنگائی کی سونامی آئے گی. سب کچھ ہو گیا. آج ہمارے پاس آئی ایم ایف کا گورننس ڈائگنوسٹک موجود ہے، وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ پاکستان میں
टैक्स एलीट के लिए जो है वो पूरे का पूरा पाकिस्तानी मुल्क डिजाइन किया गया है, जो टैक्स सिस्टम एलीट कैप्चर के लिए डिजाइन किया गया है, ठीक है। मैसिव करप्शन है, 5 खरब रुपए की सिर्फ सरफस के ऊपर करप्शन है, जो कि जनरल सरफराज अली नहीं कर रहा था। नीचे भी कर्नल जवाद खान भी हैं, इस तरह के मेजर भी होते हैं, रस्ते से ही हटा दिए जाते हैं, मार दिए जाते हैं। इंस्टीट्यूशन को पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप कंट्रोल करते हैं, ये IMF की रिपोर्ट है। और ये सरफराज अली जैसे लोगों को रस्ते से हटा के ये काम किया गया है। ये वो भी मतलब तमाम के तमाम जो प्रोफेशनल सोल्जर्स हैं जो कि इस वक्त बदनाम हो रहे हैं आसिम मुनीर के साथ, सरफराज अली जैसे सोल्जर्स जो हैं, वो सारे के सारे उनको बताया जा रहा है कि अगर तो तुम लोग जो है वो ड्रग्स, ऑयल वॉर और रियल एस्टेट माफियाज के साथ कोऑपरेट करोगे तो तुम्हें हिस्सा मिलेगा, तुम ये करते रहो, याशी प्रोग्राम चलाते रहो, नहीं तो तुम लोगों का कोई फ्यूचर नहीं है। और अगर कोई सवाल करता है, उसका दिमाग खराब होता है, तो उसको गोलियों के फक्के खिलाए जाते हैं। जरा मैंने इसके ऊपर जो है नशे फौज, नशा और नफ्सियाती बीमारियों के ऊपर मैंने स्पेशल रिपोर्ट की है, वो आप देख लीजिए। और इस कॉन्टेक्स्ट में लोग जनरल सरफराज ने जो बात की थी कि पाकिस्तान तबाह बर्बाद हो जाएगा, वो सब कुछ सच साबित हुआ। और ये जो एक पैटर्न है बाकायदा तौर के ऊपर, ये ऐसे नहीं ये सारे का सारा काम हो गया। पाकिस्तान की हिस्ट्री देखें तो उसमें इस तरह के अजीबो गरीब पुरअसरार वाकयात जो है उससे भरा पड़ा है। एयर क्रैश हो जाते हैं, रोड एक्सीडेंट हो जाते हैं, सडन हार्ट अटैक हो जाते हैं, कायदे आजम की डेथ, अनटाइमली डेथ से ये मामला शुरू हुए हुए हैं। और हर दफा वही नैरेटिव दिया जाता है, टेक्निकल फॉल्ट हो गया, पायलट एरर हो गया, वेदर खराब था, लेकिन इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट या कभी पब्लिश नहीं की जाती, कभी अवाम को नहीं बताया जाता, या फिर ऐसी लैंग्वेज में होती है कि आम आदमी को सिरे से कुछ समझ ही ना आए, ठीक है, वो आगे से कहे। और इसी तरह इसी वजह से ये लसबेला क्रैश जो हुआ तो अवाम ने फौरन तौर के ऊपर जो है उसी पैटर्न का हिस्सा समझ लिया कि यार बस क्रैश हो गया, जर्नैल मारा गया, सीखी करिए। और जब ये स्टेट किया जाता है कि जनाब सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर सवाल उठाए जाते हैं, जो कि उठाए गए तो उनके खिलाफ FIA के केसेस बन जाते हैं, अभी पीका लॉज के केसेस बन जाते हैं, ठीक है। क्रिटिसिज्म होती है, एंटी स्टेट प्रोपेगेंडा उसको कहा जाता है, इसको भी कहा जाएगा। और फिर से लोगों को जो है वो अगर आप कन्विंस नहीं कर सकते तो कंफ्यूज कर दिया जाता है। हमारी डिमांड ये है कि हम सच की डिमांड करते हैं, हम किसी प्रोपेगेंडे की डिमांड नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। दोस्तों, ये व्लॉग लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद की तौहीन नहीं बल्कि उनकी इज्जत के लिए है कि ऐसे जर्नैल भी मौजूद इस फौज में थे, हैं या नहीं है ये तो हमें नहीं लगता नहीं है कि हैं, लेकिन थे। मेरा सिंपल पॉइंट ये है कि अगर ये सिर्फ एक एक्सीडेंट था तो फिर ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी रिपोर्ट क्यों नहीं पब्लिक की गई? फ्लाइट डाटा, मेंटेनेंस लॉग, वेदर रिपोर्ट, क्रू ट्रेनिंग, सब डिटेल से लोगों के सामने क्यों नहीं लेके आई जा रही? इंडिपेंडेंट जुडिशियल कमीशन बनाया जाए जिसमें आर्मी के अलावा सिविल एविएशन और इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स भी शामिल हों। ये इसके ऊपर ये लोग बात नहीं करते, ठीक है। जिस मुल्क में जवान सिपाही का कोर्ट मार्शल जो है वो लाइव टीवी पे डिस्कस होता है, जहां पे जो एक अफसर अगर बोलता है, रिटायर्ड अफसर बोलता है, उसका गायबाना कोर्ट मार्शल हो जाता है, 14-14 साल उसको सजा हो जाती है, वहां पे एक 3 स्टार जनरल की शहादत पर सवाल पूछना गद्दारी क्यों है भाई? ये सवाल है। FIA ने क्यों केसेस बनाए? और अगर हम अपनी शहीदों के लिए भी सच नहीं मतलब इंसाफ नहीं मांग सकते तो फिर ये मुल्क किसके लिए है? जो इस वक्त बैठे हुए उन्हीं के लिए है। और इसीलिए इस फौज से शदीद तरीन नफरत की जाती है। लोग कहते हैं कि फौज में सबसे ज्यादा पाकिस्तान का अपना मसला जो है वो फौज खुद है। आज का प्रोग्राम यहाँ पे खत्म नहीं होता, ये पब्लिक मेमोरी का हिस्सा है। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद के घर वाले, उनका जवान बेटे बेटियों और तमाम फैमिलीज के लिए जो यूनिफॉर्म में अपने प्यारे लोग लूज कर रहे हैं, हमारी एक ही डिमांड होनी चाहिए, हमें सच बताओ जालिमो, हमें सच बताओ। हो सकता है कि सच वही हो जो ऑफिशियल वर्जन हो, ठीक है, आप जो कह रहे हैं ओके, बैड वेदर था, एक्सीडेंट हो गया, लेकिन जब तक ये बात सामने डॉक्यूमेंटेड, ट्रांसपेरेंट, क्रेडिबल तरीके से सामने नहीं आ जाती, उस वक्त तक जाहिरी बात है कि जख्म नहीं बढ़ेंगे और सवालात मजीद जन्म देते रहेंगे। आपका क्या ख्याल है? क्या पाकिस्तान में सीनियर ऑफिसर्स की डेथ पर इंडिपेंडेंट इंक्वायरीज होनी चाहिए? क्या लसबेला क्रैश की रिपोर्ट पब्लिक होनी चाहिए? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए। और जो मैंने आपको बातें बताई हैं, अगर आपको मजीद चाहते हैं कि मैं इनके ऊपर बातचीत करूं जो इस वक्त, और मैंने की है, इसके ऊपर मैंने स्पेशल प्रोग्राम किया है, वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल रहा हूं। अब तक के लिए इतना ही। मजीद ब्रेकिंग न्यूज और तज्जियों के लिए इस चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और प्राइवेट वीलॉग्स के लिए इसको ज्वाइन भी कीजिए, मेंबर भी बन सकते हैं, मुझे सपोर्ट भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।